एजुकेशन कमीशन जनाब डॉक्टर तारिक बनूरी साहब. अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? थैंक यू. नाजरीन, जैसा कि आपको मालूम ही है कि पूरी दुनिया इस वक्त COVID-19 और इसके नतीजे में पैदा होने वाली मुश्किल सूरत हाल से नबर्द आजमा है. कुछ ऐसा ही मसला तालीम से मुतल्लिक तबके का भी है और यही मसाइल हम फेस कर रहे हैं पाकिस्तान के अंदर भी. इस वक्त हमने डॉक्टर साहब को ऐसे ही एक चैलेंज से रिलेटेड बातचीत के लिए ज़हमत दी है. हमारा आज का मौजू है गाइडेंस ऑन असेसमेंट एंड एग्जामिनेशन. डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो मैं आपसे आपकी बेहद शुक्रगुजार हूँ कि आप हमारे साथ वक्त निकाल कर यहाँ पर तशरीफ लाए और आप हमारे साथ इन चीज़ों को डिस्कस कर रहे हैं. सवाल ये है डॉक्टर साहब कि HEC क्या गाइडलाइन प्रोवाइड कर रही है यूनिवर्सिटीज़ को कि वो किस तरह से इस कोविड अफेक्टेड सेमेस्टर में अपने एग्ज़ाम और असेसमेंट को प्लान करें? जी, बड़ी नवाजिश और बहुत अच्छा सवाल आपने इस दफ़ा रेज किया है. दो तीन चीज़ें मैं कह दूँ. एक तो सबसे बुनियादी बात जो हमारी यूनिवर्सिटीज़ को अप्रिशिएट और स्टूडेंट्स को भी अप्रिशिएट करना चाहिए वो ये है कि जो स्टूडेंट्स को डिग्री मिलती है या सर्टिफिकेट मिलता है उसकी क्वालिटी को लोग इम्तिहान के साथ मुंसलिक करते हैं. मतलब लोग ये देखते हैं कि कौन सी यूनिवर्सिटीज ऐसी हैं जहाँ पे के एंट्री टेस्ट है, दाखला मुश्किल है, और जब अगर लोग एडमिट हो भी जाते हैं तो उनके लिए उनको मेहनत करनी पड़ती है, मेहनत किए बगैर पास होना मुश्किल है. तो वो जब ऐसी चीज़ें देखते हैं तो वो फिर उस डिग्री पे ज़्यादा वो वैल्यू उसके ऊपर रखते हैं, उसको समझते हैं कि इसमें स्टूडेंट्स ने कुछ ना कुछ हासिल किया होगा. जहाँ पे उनको लगे कि इम्तिहान जो है कमज़ोर हैं वो फिर उसको दो नंबर की डिग्री गर्दानते हैं. तो हम ये चाहते हैं कि हमारे स्टूडेंट्स की डिग्रीज, हमारे स्टूडेंट्स के सर्टिफिकेट्स, हमारे स्टूडेंट्स की जो परफॉर्मेंस है उस पर कोई हरफ ना आए, और इसके लिए इवेल्यूएशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. आजकल मुश्किल है क्योंकि ये कोविड ने बहुत ज़्यादा मसाइल हमारे लिए क्रिएट कर दिए हैं, लेकिन इम्पॉसिबल नहीं है. और कोशिश हमारी ये है कि हत्तल इम्कान जो तमाम प्रोफेसर्स हैं और यूनिवर्सिटीज़ हैं वो असेसमेंट करें और असेसमेंट हमारे साथ शेयर करें. उसमें यूनिवर्सिटीज़ को हमने तो पहली तो गाइडेंस हमने ये दी है कि आपने असेसमेंट हर सूरत में करनी है. असेसमेंट के बगैर प्रमोशन यूनिवर्सिटीज़ कॉलेजेस में जायज़ नहीं है, क्योंकि जब मार्केट इन डिग्रीज़ को देखेगी तो वो फिर इन लोगों को कंसिडर नहीं करेगी जिसको अगर आपने मुफ्त में पास कर दिया. तो इस चीज़ से आप गुरेज करें और आप असेसमेंट ज़रूर करें, नंबर वन. नंबर टू हमारा ये है कि असेसमेंट के कई तरीके हैं और हर एक में आपने ऐसा देखना होता है कि दो डायमेंशंस हैं. एक डायमेंशन है कि उसमें आसानी कितनी है और कितनी आसानी के साथ हम जो हैं वो उसको असेसमेंट कर सकते हैं, ऑनलाइन भी और दूसरे तरीक़ों से भी. उसमें क्या मुश्किलात, कम से कम मुश्किलात आए. और दूसरी डायमेंशन ये है कि कितनी ज़्यादा उसमें एक्यूरेसी है. तो ये दोनों चीज़ें इकट्ठी नहीं होती और हमने पूरा का पूरा मेन्यू देखना पड़ता है. तो हमने ये इन ऑर्डर ऑफ ईज़, आसानी के ऑर्डर के साथ हमने इनको रैंक किया है. यही ऑप्शंस हैं, आप इनमें से अपने ऑप्शंस चूज कर लें कि कौन कौन से ऑप्शंस आपने इस्तेमाल करने हैं. सबसे आसान चीज़ तो हमारे लिए ये है कि जब यूनिवर्सिटीज़ खुलें, अगर 15 जुलाई को इंशाल्लाह खुल जाएं, तो उस वक्त एग्ज़ाम ले लिया जाए. कई यूनिवर्सिटीज़ इस पोजीशन में नहीं है क्योंकि सेमेस्टर्स उनके ख़त्म होने वाले हैं, फिर स्टूडेंट्स को जितना टाइम गुजरता जाए फिर उनके लिए मुश्किल होती जाती है, तो इसलिए उन्होंने पहले करने हैं. तो हर कोई ये नहीं कर सकता, लेकिन ये एक आसान तरीका है. दूसरा, हमें ये भी पता है कि कुछ पता नहीं कि ये कोविड कितने अर्से चलता है, तो अगर 15 जुलाई को खुदा ना खास्ता ना खुली यूनिवर्सिटीज़ तो फिर मज़ीद डिले हो जाएगी. तो इस इन इन चीज़ों को देख के हमने फैसला करना. तो एक तो ये है कि प्रॉपर तरीके से जो पुराना तरीका एग्ज़ाम का वही किया जाए, लेकिन इंतज़ार करें और उम्मीद करें कि 15 जुलाई को खुल जाएँ, दैट्स नंबर वन. लेकिन इसके अलावा अगर फ़र्ज़ करें ये नहीं होता या अगर दूसरे भी हमने कर रहे हैं तो उसमें क्या क्या वो हैं. The second most desirable option is के जिसे हम कहते हैं continuous assessment. मतलब है कि आप जिस क्लास में बैठे हैं तो यूनिवर्सिटी जो प्रोफेसर्स हैं
وہ روز کے روز ہر اسٹوڈنٹس کی اسیسمنٹ کریں کہ آج انہوں نے پارٹیسپیٹ کیسے کیا، ڈسکشن میں کیسے حصہ لیا، اسائنمنٹ کیسے کی، اگر کوئز دیا تو اس کا کیسے جواب دیا ایٹسیٹرا، یا ان کو چھوٹے چھوٹے اسائنمنٹس روز کے دیے جائیں تاکہ وہ روز روز اس اسائنمنٹس کو کریں اور پھر اس حساب سے ان کی ساتھ ساتھ گریڈیشن ہوتی جائے. اس میں پروفیسر کو یہ بھی چانس ملتا ہے کہ وہ ایویلیویٹ کر کے مزید بھی اسٹوڈنٹس کے ساتھ فالو اپ کر سکتا ہے. تو یہ بھی ایک نسبتاً آسان طریقہ ہے اور یہ ہم چاہ رہے ہیں کہ یونیورسٹیز جو ہیں اس کو انکارپوریٹ کر لیں. تیسرا طریقہ اورل ایگزام کا ہے. اورل ایگزام میں یہ ہوتا ہے کہ آپ ٹیلی فون پہ بھی کر سکتے ہیں، اس پہ زوم پہ بھی کر سکتے ہیں، مائیکروسافٹ ٹیمز پہ بھی، اسکائپ پہ بھی، کئی طریقے آپ کے پاس موجود ہیں. جو کہ جو لوگ فون پہ آ سکتے ہیں ان سے آپ واٹس ایپ وغیرہ پہ کر لیں، جو نہیں آ سکتے آپ ان سے دوسرے طریقوں سے کر رہے ہیں، فیس ٹائم سے کر لیں ایٹسیٹرا. تو اس میں کئی آپشنز ہیں. اس میں بھی یہ ہے کہ وہ چونکہ ڈائریکٹلی فیس ٹو فیس ان کی انٹریکشن ہے، یہ ذرا لیبر انٹینسو ہے کہ اس میں ٹائم زیادہ لگتا ہے، لیکن اس میں بھی جنرلی جو اساتذہ ہیں وہ آسان، وہ ان کو ایک قسم کی ایویلیویشن کرنے میں ذرا یعنی ایک آسانی ہوگی. پھر اس کے بعد نیکسٹ وہ ہوتا ہے جسے ہم کہتے ہیں اوپن بک ایگزام. اوپن بک ایگزام کافی مشکل چیز ہے. اس میں ہوتا یہ ہے کہ آپ یونیورسٹی اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ گھر پہ بیٹھے ہیں، ان کو آپ سوال ایسے دیں کہ ان کو سوچنا پڑے. وہ ایسے نہ سوال ہوں جو کہ ڈائریکٹلی کتاب میں سے وہ رٹا لگا کے اس کو وہ کر لیں. ان کو کہیں کہ جی اگر کتاب میں یہ لکھا ہے آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں نہیں کرتے ہیں، اس کو کرٹیسائز کریں، اس کے ساتھ انگیجمنٹ کریں، اپنے آئیڈیاز اس میں شیئر کریں. تو وہ ذرا مشکل ہوتا ہے، اور ویسے بھی اگر اس طریقے سے پڑھانا گیا ہو تو وہ اسٹوڈنٹس کے لیے مشکل ہوتا ہے، لیکن باہر کیف وہ ایک اچھا روبسٹ طریقہ ہے جس طریقے سے وہ کر سکتے ہیں. پھر اس کے بعد کچھ ملٹیپل چوائس ٹیسٹ بھی آ سکتے ہیں، لیکن ملٹیپل چوائس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ ریگولرلی کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، اور پھر اس میں بھی ہمیں پراکٹرنگ وغیرہ کی ضرورت ہوتی ہے، جس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ اگر یونیورسٹیز کے لیے کچھ وہ بنا سکے. اور فائنلی پھر یہ ہوتا ہے کہ آن لائن فکس ٹائم ایگزام، جس میں کہ ایک قسم کا آپ نے اوور سی کر لیا کہ وہ اسٹوڈنٹ جو واقعی وہیں پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور واقعی وہ اس وقت کام کر رہے ہیں یا نہیں. تو یہ ایک مینیو ہے. ہم نے یونیورسٹیز کو یہ نہیں ہدایت دی کہ آپ نے ضروری ایک ہی طریقہ استعمال کرنا ہے. ہم نے ان سے یہ کہا ہے کہ جو بھی آپ طریقہ استعمال کرنا چاہیں وہ فوراً اسٹوڈنٹس کو بتا دیں. تو ہم نے ان سے کہا کہ آپ اپنی پالیسی بنائیں، پالیسی میں لکھ دیں گے کہ اس طریقے سے ایگزام ہوگا، تاکہ اسٹوڈنٹس کے پاس یہ انفارمیشن پہنچ جائے اور وہ پھر اپنی تیاری اسی حساب سے شروع کر دیں. تو اس وقت ہمارے پاس آدھی سے زیادہ یونیورسٹیز کی آلریڈی انفارمیشن آ چکی ہے، جو اس وقت ہم اپنے ویب سائٹ پہ لوڈ کر رہے ہیں کہ انہوں نے کیا کیا پالیسیز بنائی ہیں. باقی بھی انشاءاللہ اس ویکینڈ تک ہمیں امید ہے کہ وہ آ جائیں گی. تو جیسے ہی آئیں گی ہم اپنے ویب سائٹ پہ بھی لوڈ کر دیں گے، اور ان سے کہا ہے کہ آپ اپنی ویب سائٹس پہ بھی کر دیں. تو اسٹوڈنٹ سے ہماری گزارش یہ ہے کہ ان کی ویب سائٹس پہ دیکھیں کہ انہوں نے کیا فیصلہ کیا ہے کہ کس طرح سے وہ کریں گے. لیکن آخر میں پھر وہی بات کروں گا کہ ایگزام کے بغیر آپ کی ڈگری کی ویلیو نہیں ہوتی. ہماری کوشش ہے کہ آپ کی ڈگری کی ویلیو کو نہ صرف بچایا جائے بلکہ زیادہ امپورٹنٹ اس کو اہمیت ملے. آپ جب آگے جابس ڈھونڈیں گے یا ایڈمیشن لیں گے تو لوگ سمجھیں کہ یہ واقعی قابل اسٹوڈنٹس ہیں. تو اس کے لیے ایگزام جو ہے ایک اشد ضرورت ہے، اور ہر طریقے سے ہم چاہتے ہیں کہ یونیورسٹی کوشش کر کے، محنت کر کے اسٹوڈنٹس کو ایویلیویٹ کریں. بالکل ٹھیک ڈاکٹر صاحب.